28 अप्रैल को फेडरल शरीयत कोर्ट ने एक फ़ैसला सुनाया था कि पाकिस्तान में जो हर ट्रांजैक्शन जिसमें सूद यानी रिबा जिसे अंग्रेज़ी में इंटरेस्ट कहते हैं, अरबी में या इस्लामी में रिबा कहते हैं, उसने कहा कि जिस भी ट्रांजैक्शन में रिबा हो, किसी भी एंगल से किसी भी पॉइंट पे अगर उसमें रिबा शामिल हो तो वो ट्रांजैक्शन इज़ टोटली प्रोहिबिटेड, नॉट ओनली इन इस्लाम। अब तो चूँकि 1992 से ये चीज़ पेंडिंग थी, 1992 में फर्स्ट टाइम जब तो उस टाइम से ये चैलेंज किया गया था जो इंटरेस्ट बेस बैंकिंग सिस्टम है। तो वहाँ से लेके अब तक अब जब 28 अप्रैल 2022 को एक फ़ैसला आया कि उन्होंने ये क्लियर लिखा है कि अगर कोई भी ट्रांजैक्शन हो जिसमें ट्रस्ट फैक्टर शामिल हो तो वो प्रोहिबिटेड है। जब हम आते हैं ये जो अभी रिसेंटली जो मौलवी हज़रात इस पर बात करते हैं, उस चीज़ को कंडेम कर रहे हैं, और द सेकंड इज़ क्या इस्लाम में कोई बैंकिंग का कॉन्सेप्ट है भी या नहीं है। अच्छा, सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि इस्लाम में कोई बैंकिंग कॉन्सेप्ट है ही नहीं। इस्लाम में एक मतलब इस्लाम के अपने एक मोड्स ऑफ बिजनेस है, इस्लाम में अपने ट्रांजैक्शन के अपने मोड्स हैं। इस्लाम में सबसे पहले तो ये भी क्लियरली मेंशन है, अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया, ये 800-900 पेजेस जो उन्होंने लिखे हैं और एंड में आके बैंक अकाउंट नंबर डाला है, वही सूदी निज़ाम, वही बैंकिंग सिस्टम, उसी को फॉलो करके वो कह रहे हैं कि भाई हमें इस पर चंदा दो। तो ये मतलब ये मुनाफ़क़त जोड़ के इस्लाम की एक वाहिद और एक ही चीज़ है। मैं आज दरअसल हम जनरल बेस्ड किसी चीज़ की तरफ मूव कर रहे हैं। इस्लाम में अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया कि सूदी निज़ाम के साथ रहना अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ ऐलान जंग है। तो माशाल्लाह से पाकिस्तान इस हद तक वी कैन से ताकतवर हो चुका कि इन्होंने अल्लाह से जंग मोल ली है। स्टेट बैंक इंक्लूडिंग MCB, UBL, HBL और नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान, ये पाँचों के पाँच इन्होंने जाके फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करा है। तो अब देखते हैं बाद में क्या होता है। लेकिन दरअसल मैं ज़रा एक चीज़ को क्लियर कर सकूँ कि पाकिस्तानी साइकी और इस्लाम के हवाले से मतलब हमारा जो एक बिहेवियर है वो क्या है। जो पाकिस्तान में एक मोब रह रहा है, इंतहाई ज़्यादा जज्बाती मोब है। अब अगर ये मौलवी उन्हें कह दे कि ये बैंकिंग सिस्टम जो है, इन बैंकों में पैसा ना रखो और इन बैंकों को आग लगा लो, तो ये वाकई भी लगा लेंगे। बिकॉज इन्होंने ना इससे पहले ऐसा रूल अप्लाई करा है, बल्कि हमेशा इस तरह अप्लाई करते रहेंगे उनके कहने पे। अच्छा, ये मौलवी जो स्पेशली जो 2-3 है, देखिए हम स्वीपिंग स्टेटमेंट नहीं पास कर रहे हैं तो और 5 उंगलियां भी बराबर नहीं होती। तो वो जो अभी रिसेंटली जो ट्वीट करते हैं कि उस्मानी की बात कर रहा हूँ, बाकी जो कुछ अपने आप को बड़े शयूब कहते हैं उनकी मैं बात करता हूँ। ये बंदा आके सालों साल इस्लामी नज़रियाती काउंसिल में रहा है, फिर ज़िया के तो ये राइट हैंड थे, ख़ासकर जो इस्लाम की गलत इंटरप्रिटेशन में जिस तरह इन्होंने रोल प्ले करा है। तो मैं समझता हूँ कि ये उनके बड़े सरकार हैं। आपसे मैं यही पूछूंगा कि आप लोग उस टाइम क्यों खामोश थे। देखिए, वाइन पैक से शराब के बोतल से अपना स्टिकर हटा के रो अफ़ज़ा या किसी भी कोल्ड ड्रिंक के जो हलाल है, किसी भी कोल्ड ड्रिंक के स्टिकर को लगा के हम ये दावा नहीं कर सकते कि ये हलाल हुआ। तो इस सबसे पहले तो उन्होंने जो जिस तरह आज वो कह रहे हैं कि भाई ये हराम है, तो उन्होंने आज तक कोई बात इस पर ना करी है ना कभी करेंगे। क्योंकि जब आप लोगों के पास कोई अल्टरनेटिव ना हो, जब आप लोगों के पास ये वो लोग जिस तरह स्पेशली ये मुनीब रहमान, ये वो लोग, जब आप यकीन जाने मुस्तफ़ा कमाल को मैं रिसेंटली की बात हो रही थी उनसे, तो उन्होंने कहा कि ये वो लोग हैं, जब मैं मेयर ऑफ कराची था तो लिहारी एक्सप्रेस जब बन रहा था तो जो अफेक्टिव थे वहाँ पे जब प्लॉट्स जो गवर्नमेंट ने एलोकेट करने थे, तो यकीन जानिए ये बंदा उसने कहा कि भाई मुझे भी एक प्लॉट, ये जो फैक्ट्री से मुझे भी उसमें एक प्लॉट चाहिए। तो लाखों सैलरी लेना, वेरियस इंसेंटिव्स लेना गवर्नमेंट के इन्हीं बैंकों से, आप उस वक्त क्यों खामोश थे? स्टिल ये खामोश है। ये एक ट्वीट करना, ये भाई आप लोगों का काम ट्वीट करना नहीं है, भाई आप लोगों का काम एक क्लियरली और एक वाज़ेह पॉलिसी देना है। इस्लाम में मुशारका का कॉन्सेप्ट है, इस्लाम में मुराबा का कॉन्सेप्ट है, इस्लाम में वी कैन से इजारा का कॉन्सेप्ट है, चूँकि इस्लाम में क्लियर इंस्ट्रक्शंस है इसके हवाले से, जो टोटली कॉन्ट्राडिक्टरी टू दिस वेरी बैंकिंग सिस्टम है। और इस्लाम में जो यहाँ पे हम मतलब अब ये जो कह रहे हैं कि मिज़ान बैंक है या अल-फलाह बैंक है या कोई दूसरी बैंक है, वो कह रहे हैं कि मतलब चूँकि इन्होंने ज़िया की सरपरस्ती में तो यही चीज़ें इंट्रोड्यूस करवाई थी। कभी आके ये उस्मानी ने, तकी उस्मानी ने कभी आके ज़ाहिर एक जनरल को भी तो खुश करना था, तो कभी आके इन्होंने इसको मार्जिन का नाम दिया, कभी डेट सर्विसेज का नाम दिया, पता नहीं मतलब वही कान को यहाँ से पकड़े या यहाँ से वही चीज़ है। सूदी निज़ाम इन्होंने कहा कि
اب یہ جا کے بینکنگ بھی اب یہ جا کے اسلامی بینکنگ سسٹم بنا. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. جس طرح اگر یہ بینکس جو ہے ریسنٹلی جو پاکستان میں پریویلنگ بینکنگ سسٹم ہے، یہ سسٹم اگر لوگوں کو چیز کوئی لیٹ سپوز وہ انہوں نے چونکہ اسلامی بینکنگ سسٹم اسی طرح انٹروڈیوس کروایا تھا، چونکہ انہوں نے یہ بتایا کہ اسلامی بینکنگ سسٹم ہے یہی کہ بھائی آپ کوئی چیز دیتے ہیں لیز پہ، تو بینک لیسر ہوا اور آپ لیس ہی ہوئے اور آگے وہ بینک آپ سے کرایہ چارج کرتا ہے. تو ایسی بات نہیں ہے، آپ بینک کے خالہ کے بیٹے نہیں ہیں. صحیح ہے، ایسی کوئی بات نہیں. یہ ساری مسکنسیپشنس ہیں. بینک آ کے فور ٹائمنگ اگر وہ 5 سال کے لیے انہوں نے دیا ہوتا ہے یا 4 سال کے لیے انہوں نے دیا ہوتا ہے، وہ سود جو وہ کلیکٹیولی لے رہا ہوتا ہے، وہ سود اس تمام جو عرصہ ہے IFRS 16 ٹوٹلی اس کی کیلکولیشن کے لیے آیا ہے. تو اگر آپ اسی بینکنگ سسٹم کا حصہ ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ ٹوٹلی غلط ہیں. لوگوں کو مس گائیڈ نہ کریں. اگر آپ ان کے پاس کوئی دوسرا الٹرنیٹو نہیں ہے، اب جماعت اسلامی والے بھی آ کے کہہ رہے ہیں کہ بھائی اگر سمجھتا ہوں وہ معذرت کے ساتھ منافقت کا اگر کوئی دوسرا نام ہوتا تو جماعت اسلامی ہی ہوتا. وہ بھی آ کے کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہم ان کے ساتھ ٹوٹلی اس کے اگینسٹ ہیں، یہ وہ. بھئی آپ ان کے پاس کوئی الٹرنیٹیو ہے؟ نہیں ہے، کوئی الٹرنیٹیو نہیں ہے ان کے پاس. جب آپ لوگوں کے پاس کوئی الٹرنیٹیو نہیں ہے، جب آپ لوگ خود منسٹریز میں رہ چکے، جب آپ لوگ خود جب پارز میں تھے تو آپ لوگ اس وقت خاموش. اب ایک فیصلہ انہوں نے سنا دیا، وہ بھی 30 سال بعد. پتہ نہیں کیسے سنا ہے وہ اس کے بعد یہ پتہ چلے گا. تب جب آپ اس بینکنگ سسٹم کو کلوز کرو گے، اسلام میں کوئی بینکنگ سسٹم ہے نہیں نمبر 1، کیونکہ یہ بینکنگ سسٹم ریٹلی پریویلنگ بینکنگ سسٹم ہے. یہ ایک کیپٹل سوچ کے تھرو یہاں پہ آیا ہے، اور ظاہر ہے جو لوگ کترا رہے تھے، جو اپنے پیسے جمع نہیں کروا رہے تھے ان بینکوں میں، تو انہوں نے ایک بہت اچھا موو کیا جو آگے انہوں نے کیا کیا کہ بھائی یہ ان مولویوں کا بہت بڑا رول ہے اس چیز میں. انہوں نے یہ بات واضح کروا دی کہ بھائی اس بینکنگ کو بھی ہم لوگوں نے اسلامی کروا دیا، فتوے جاری کیے، یہ وہ ہوا. تو کوئی اسلام میں کوئی بینکنگ سسٹم جو پریویلنگ اسپیشلی بینکنگ سسٹم ہے، وہ جا کے اس کا اب جا کے اس کے بنیادیں اٹھا دی. وہ گریک سے جب سٹارٹ سے آیا تھا تو تبھی یہی بینکنگ سسٹم سود پہ مبنی ہے. پھر جا کے سب کانٹیننٹ آیا تو یہ بنیے وغیرہ جب اس میں انرولڈ تھے، پھر جا کے جب یہاں تک پہنچا. اسٹل میں کراچی میں کھڑا ہوں، یہاں پہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے. اس حد تک اس پوائنٹ تک اسلام میں جو ایک کلیئرلی جو 4-5 ویکینڈ سے موڈز آف ٹرانزیکشن انہوں نے آپ لوگ کو بتایا، اور جو ڈیٹ کے طریقے بتائیں کہ بھئی قرض اگر آپ لوگوں نے دینا بھی ہے کسی کو تو وہ بغیر کسی سود کے لیے. اسلام میں سود کا نہیں ہے، کیونکہ میں نے آلریڈی مینشن بھی کرا تھا، اسلام میں انتہائی زیادہ اس کی اسٹرکٹ پروہیبیشن ہے. تو اگر آپ مطلب اگر اس کی اتنی کیپیلٹی نہیں ہے کہ آپ وہ قرض ادا کر سکے تو سمپلی آپ اس صدقہ کے طور پر اسے معاف کر دیجیے گا. پھر پاکستان پہ امپلیمنٹ کرو گے جو 1952 میں انہوں نے پہلا قرضہ جا کے IMF سے لیا تھا، اور وہاں سے لے کے اس پوائنٹ تک سود کا ویکینڈ سے ہر بندے کے اندر، چاہے بڑے ہو چاہے زندہ ہو، ہر بندے کے اندر ویکینڈ سے پاؤں سے لے کے سر کے بالوں سودی نظام کا شکار ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ اٹ از مچ ڈیفیکلٹ کہ اس ریاست کو اس اکانومی کو ایک دوسرا الٹرنیٹیو دے کے ایک بہت آسانی سے چلایا جا سکے. یہ ایک ویکینڈ سے اگر آلریڈی ایک کولیپسڈ اکانومی ہے، آپ جا کے کہیں گے کہ بھئی اس اکانومی سے اس سسٹم سے ہٹ کے، مطلب چونکہ کوئی نظام ہے بھی نہیں آپ لوگوں کے پاس، اور مجھے پتہ ہے اس منافقت پہ بیسڈ کوئی اسلامی نظام لائیں گے بھی نہیں، تو اس نظام سے ہٹ کے آپ آ کے اس نظام پہ آ جائیں. یعنی یہ اب اگر آپ یہ کہہ دیں کہ اگر سودی نظام ہے اس کو چھوڑ کے اسلامی نظام پہ آ جائیں، تو آپ لوگ اول تو یہ کہہ نہیں سکتے. اگر آپ لوگوں نے کہا بھی تو وہ بھی پارشد ہوگا، ظاہر منافقت کا اس میں بھی ایک ویکینڈ سے رنگ اس میں بھی ہوگا. تو یہ ایک رزلٹ وہی ہوگا کہ بھئی اکانومی پوری کولیپس کر جائے. پھر وہی جس طرح سری لنکا بینکرپٹ ہوا، اگر ایک گلاس میں اتنا پانی اٹھایا جائے، بالکل صاف پانی، بلکہ آب زمزم اگر اٹھایا جائے اور اس میں ایک قطرہ بھی شراب کا ڈالا جائے تو پانی سارا خراب. بالکل اسی طرح یہ اگر کوشش کر بھی رہے، صحیح ہے کہ مطلب ایک فیکٹر، ایک بھی عنصر اگر اس میں سود کا رہ جائے، تو میں سمجھتا ہوں کہ جو اکراس دا اسٹیٹ جتنی بھی چیزیں آپریٹ ہو رہی ہیں سسٹم کے اندر، تو وہ تمام چیزیں حرام ہیں. تو کوئی الٹرنیٹیو لوگوں کے پاس نہیں ہے. صرف منافقت پہ پاس کوئی الٹرنیٹیو نہیں ہے. صرف ایک پاپولسٹ موو کے تحت اپنی پولیٹیکل پروفائلنگ ہے جو کر رہے ہیں. کبھی مطلب کسی کیمرے والے نے مائک کی ان کے سامنے کیا پکڑا، مطلب وہ کچھ بھی بول جاتے ہیں. تو کسی خوش فہمی میں نہ رہیے گا، یہی سودی نظام رہے گا. اور میں 100% شیور ہوں کہ یہ جو ایگزسٹنگ ویکینڈ سے ملازم ہے اس کے تحت تو بالکل بھی پاسبل نہیں ہے. ہاں اگر اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑا کرم کرا اور ایک بہت بڑی ریولیوشن آئی تو میں سمجھتا ہوں پھر پاسبلٹی ہے. تھینک یو.